अरब डॉलर फॉरेन रेमिटेंसेस में इजाफा हुआ। मैं सिर्फ एक हफ्ते की आपको 5-6 मोटी चीज़ें बताता हूँ। 5000 अरब आपका लिया हुआ कर्जा जो था वो मौजूदा हुकूमत ने 5000 अरब उसमें वापस कर दिया। फॉरेन रेमिटेंसेस 3.2 अरब डॉलर इस साल के अंदर उसमें इजाफा हुआ। स्टॉक मार्केट पाकिस्तान की दुनिया की तीसरी तेज तरीन मार्केट बन गई मौजूदा आलमी वबा में। ये भी इस हफ्ते की खबर दे रहा हूँ। फिर उसके साथ साथ आपने तिजारती खसारा हमारा 10 अरब डॉलर उसमें हम कमी लेके आए जो आपके दौर में ट्रेड डेफिसिट था। आईटी एक्सपोर्ट 26% इजाफा देखने को मिला। फिर उसके साथ साथ पाकिस्तानी पासपोर्ट जिसके वक़ार को हमने बहाल करना था, 6 दर्जे पाकिस्तान के ग्रीन पासपोर्ट की रैंकिंग में बेहतरी आ गई। स्पीकर साहब ये और बादशाह डैम की बात हुई। स्पीकर साहब जो भी मंसूबा आप शुरू करेंगे, अभी मौजूदा हुकूमत ने बादशाह डैम के ऊपर अगर प्रैक्टिकल काम शुरू हुआ मौजूदा हुकूमत में शुरू हुआ, तमाम इदारों के अगर रिफॉर्म्स हो रहे हैं मौजूदा हुकूमत कर रही है, लेकिन जो भी काम कर रहे हैं वहाँ पे इनके पास बड़े अरस्तू होते हैं। वो डायरेक्ट क्लेम कर रहे थे कि हमने सोचा था, कोई भी चीज़ आप कहे हमने सोचा था, लेकिन कर्जा जो है वो एक्सेप्ट नहीं कर रहे। स्पीकर साहब मुख्तसरन जवाब देना था, मैं इसी पे ख़त्म करता हूँ कि इन्होंने इदारे इतने बेहतरीन अंदाज में चलाए कि इनका मुशीर खजाना मिफ्ता इस्माइल जब रुखसत होने वाला था तो उसने कहा कि PIA खरीदने वाले को स्टील मिल मुफ्त में दिया जाएगा, और इनका वजीर खजाना मईशत इतनी अच्छी थी कि वजीर खजाना मफरूर या इश्तियारी बैठा हुआ है। मालियाती इदारे बाजियाबी मालियात तरमीमी बिल 2019 पर कायमा कमेटी की रिपोर्ट पेश करने में आज तक की ताख़ीर से सरफ नज़र की जाए, वो तमाम अरकान जो इसके हक़ में हैं हाँ कहें, वो तमाम अरकान जो इसकी मुखालफत में है नहीं कहें। मेरे ख्याल में अक्सरियत का जवाब हाँ में है, नतीजतन तहरीक मंजूर की जाती है। आइटम नंबर 64, जी जमील अहमद खान साहब आइटम नंबर 64 पेश करें। On behalf of Chairman Standing Committee on Finance, Revenue and Economic Affairs, I intend to present the report of the Standing Committee on the bill further to amend the Financial Institutions Recovery of Finances Ordinance 2001, the Financial Institution Recovery of Finance Amendment Bill 2019. मालियाती इदारे बाजियाबी मालियाती आर्डिनेंस 2001 में मज़ीद तरमीम करने के बिल मालियाती इदारे बाजियाबी मालियात तरमीमी बिल 2019 पर कायमा कमेटी की रिपोर्ट पेश कर दी गई है। आइटम नंबर 65, जी जनाब अली मोहम्मद खान साहब आइटम नंबर 65 पेश करें। अच्छा चलें जी, जमील अहमद खान साहब आप आइटम नंबर 65 पेश करें जी। Thank you, Mr. Speaker. On behalf of the Chairman Standing Committee on Finance, Revenue and Economic Affairs, I intend to move that the delay in the presentation of the report of the Standing Committee on the bill further to amend the Banking Companies Recovery of Loans, Advances, Credits and Finances Act 1997, the Banking Companies Recovery of Loans, Advances, Credits and Finances Amendment Bill 2019 till today be condoned. जी अब मैं तहरीक ईवान के सामने रखता हूँ। तहरीक पेश की गई है कि बैंकार कंपनियां कर्जा जात की बाजियाबी, एडवांसेस, क्रेडिट्स और फाइनेंस एक्ट 1997 में मज़ीद तरमीम करने के बिल बैंकार कंपनियां कर्जा जात की बाजियाबी, एडवांसेस, क्रेडिट्स और फाइनेंस तरमीमी बिल 2019 पर कायमा कमेटी की रिपोर्ट पेश करने में आज तक की ताख़ीर से सरफ नज़र की जाए, वो तमाम अरकान जो इसके हक़ में हैं हाँ कहें, वो तमाम अरकान जो इसकी मुखालफत में नहीं कहें। मेरे ख्याल में अक्सरियत का जवाब हाँ में है, नतीजतन तहरीक मंजूर की जाती है। जी जनाब जमील अहमद खान साहब आइटम नंबर 66 पेश करें। Thank you, Mr. Speaker. On behalf of the Chairman Standing Committee on Finance, Revenue and Economic Affairs, I intend to present the report of the Standing Committee on the bill further to amend the Banking Companies Recoveries of Loans, Advances, Credits and Finances Act 1997, the Banking Companies Recovery of Loans, Advances, Credits and Finances Amendment Bill 2019. जी बैंकार कंपनियां कर्जा जात की बाजियाबी, एडवांसेस, क्रेडिट्स और फाइनेंसेस
ایکٹ 1997 میں مزید ترمیم کرنے کے بل، بینکار کمپنیات قرضہ جات کی بازیابی، ایڈوانسز، کریڈٹس اور فنانسز ترمیمی بل 2019 پر قائمہ کمیٹی کی رپورٹ پیش کر دی گئی ہے۔ آئٹم نمبر 67 جی شیر اکبر خان صاحب آئٹم نمبر 67 پیش کریں۔ تھینک یو جناب اسپیکر صاحب، آن بہاف آف چیئرمین قائمہ کمیٹی برائے داخلہ تحریک پیش کرتا ہوں کہ خوراک کو محفوظ اور اس کے معیارات کو برقرار رکھنے نیز مقتدرہ خوراک اسلام آباد کے قیام کے لیے احکام وضع کرنے کے بل، تحفظ خوراک علاقہ دارالحکومت اسلام آباد بل 2019 پر قائمہ کمیٹی کی رپورٹ پیش کرنے میں آج تک کی تاخیر سے صرف نظر کی جائے۔ اب میں تحریک ایوان کے سامنے رکھتا ہوں۔ تحریک پیش کی گئی ہے کہ خوراک کو محفوظ اور اس کے معیارات کو برقرار رکھنے نیز مقددہ خوراک اسلام آباد کے قیام کے احکام واضح کرنے کے بل، تحفظ خوراک علاقہ دارالحکومت اسلام آباد بل 2019 پر قائمہ کمیٹی کی رپورٹ پیش کرنے میں آج تک کی تاخیر سے صرف نظر کی جائے۔ وہ تمام اراکین جو اس کے حق میں ہیں ہاں کہیں، وہ تمام اراکین جو اس کی مخالفت میں ہیں نہیں کہیں۔ میرے خیال میں اکثریت کے جواب ہاں میں ہے، نتیجتاً تحریک منظور کی جاتی ہے۔ جی جناب شیر اکبر خان صاحب آئٹم نمبر 68 پیش کریں۔ آن بہاف آف چیئرمین قائمہ کمیٹی برائے داخلہ خوراک کو محفوظ اور اس کے معیارات کو برقرار رکھنے نیز مقتدرہ خوراک اسلام آباد کے قیام کے لیے احکام وضع کرنے کے بل، تحفظ خوراک علاقہ دارالحکومت اسلام آباد بل 2019 پر قائمہ کمیٹی کی رپورٹ پیش کرتا ہوں۔ خوراک کو محفوظ اور اس کے معیارات کو برقرار رکھنے نیز مقددہ خوراک اسلام آباد کے قیام کے لیے احکام واضح کرنے کے بل، تحفظ خوراک علاقہ دارالحکومت اسلام آباد بل 2019 پر قائمہ کمیٹی کی رپورٹ پیش کر دی گئی ہے۔ جی جناب جمیل احمد خان صاحب آئٹم نمبر 69 پیش کریں۔ Thank you, Mr. Speaker. On behalf of the Chairman Standing Committee on Finance, Revenue and Economic Affairs, I intend to move that the delay in the presentation of report of the Standing Committee on the bill further to amend the Microfinance Institution Ordinance 2001, the Microfinance Institutions Amendment Bill 2019 till today be condoned. اب میں تحریک ایوان کے سامنے رکھتا ہوں۔ تحریک پیش کی گئی ہے کہ مائکرو فنانس انسٹیٹیوشنز آرڈیننس 2001 میں مزید ترمیم کرنے کے بل، مائکرو فنانس انسٹیٹیوشن ترمیمی بل 2019 پر قائمہ کمیٹی کی رپورٹ پیش کرنے میں آج تک کی تاخیر سے صرف نظر کی جائے۔ وہ تمام اراکین جو اس کے حق میں ہیں ہاں کہیں، وہ تمام اراکین جو اس کی مخالفت میں نہیں کہیں۔ میرے خیال میں اکثریت کا جواب ہاں میں ہے، نتیجتاً تحریک منظور کی جاتی ہے۔ جی جناب جمیل احمد خان صاحب آئٹم نمبر 70 پیش کریں۔ Thank you, Mr. Speaker. On behalf of the Chairman Standing Committee on Finance, Revenue and Economic Affairs, I intend to present the report of the Standing Committee on the bill further to amend the Microfinance Institutions Ordinance 2001, the Microfinance Institutions Amendment Bill 2019. Thank you. مائکرو فنانس انسٹیٹیوشنز آرڈیننس 2001 میں مزید ترمیم کرنے کے بل، مائکرو فنانس انسٹیٹیوشنز ترمیمی بل 2019 پر قائمہ کمیٹی کی رپورٹ پیش کر دی گئی ہے۔ جی آئٹم نمبر 71 محترمہ کمل شوزب صاحبہ آئٹم نمبر 71 پیش کریں۔ On behalf of Chairman Standing Committee on Information and Broadcasting, I intend to move that the delay in the presentation of report of the Standing Committee on the bill to amend the Associated Press of Pakistan Corporation Ordinance 2002, the Associated Press of Pakistan Corporation Amendment Bill 2019 till today be condoned. اب میں تحریک ایوان کے سامنے رکھتا ہوں۔ تحریک پیش کی گئی ہے کہ انسٹیٹیوٹس پریس آف پاکستان کارپوریشن آرڈیننس 2002 میں مزید ترمیم کرنے کے بل، ایسوسیٹس پریس آف پاکستان کارپوریشن ترمیمی بل 2019 پر قائمہ کمیٹی کی رپورٹ پیش کرنے میں آج تک کی تاخیر سے صرف نظر کی جائے۔ وہ تمام اراکین جو اس کے حق میں ہیں ہاں کہیں، وہ تمام اراکین جو اس کی مخالفت میں ہیں نہیں کہیں۔ میرے خیال میں اکثریت کا جواب ہاں میں ہے، نتیجتاً تحریک